अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अबर हेल्थ चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे कुदरत के एक अनमोल तोहफे शिया सीड्स को। शिया सीड्स एक ग़िज़ाइयत से भरपूर सुपर फूड है जिसमें सेहत के फ़वाइद की एक वसी रेंज मौजूद है। हाज़मे और दिल की सेहत को सहारा देने से लेकर वज़न के कम करने में मदद करने और ज़बरदस्त तवानाई फराहम करने तक ये छोटे बीज एक ताकत का ख़जाना है। चिया के बीजों को मुतवाज़न ग़िज़ा में शामिल करके आप आसानी से अपनी मजमूई सेहत और तंदुरुस्ती को बेहतर बना सकते हैं। शिया सीड्स को उर्दू में तुख्म शीरीनी कहा जाता है। लोग अक्सर शिया सीड्स को तुख्म लंगा कहते हैं, लेकिन ये सच नहीं, क्योंकि उर्दू में तुलसी के बीजों को तुख्म बालिंगा कहा जाता है। एक ही गहरे रंग और साख्त की वजह से लोग अक्सर शिया सीड्स और तुख्म लंगा के दरमियान उलझ कर रह जाते हैं, मगर गौर से देखने पर आपको महसूस होगा कि शिया सीड्स साइज़ में छोटे और छूने पर मुलायम महसूस होते हैं। आइए चिया सीड्स की ग़िज़ाइयत और सेहत से मुतल्लिक़ फ़वाइद पर बात करें कि वो क्या चीज़ है जो चिया के बीजों को ऐसा सुपर फूड बनाती है। आइए इनके फ़वाइद का जायज़ा लेते हैं। अगर चिया सीड्स की न्यूट्रिशनल प्रोफाइल की बात की जाए तो चिया के बीज एक छोटे से पैकेज में भरे ग़िज़ाई पावर हाउस है। वो फाइबर, ओमेगा 3 फैटी एसिड्स, प्रोटीन्स और ज़रूरी वाइटामिन्स, मादनियात का बेहतरीन ज़रिया है। सिर्फ एक छोटी सी सर्विंग, तकरीबन 2 खाने के चम्मच, आपकी रोज़मर्रा की ग़िज़ाइयत की ज़रूरियात का एक अहम हिस्सा फराहम कर सकती है। इसके अलावा इसमें प्रोटीन, फैट्स, अल्फ़ा लिनोलेनिक एसिड, कार्ब्स, फाइबर, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, फास्फोरस, जिंक, विटामिन B1 और विटामिन B3 कसरत से मौजूद होते हैं। आइए देखते हैं कि इतना भरपूर ग़िज़ाइयत का ख़जाना लिए हुए शिया सीड्स हमारी ज़िंदगी में क्या अहम किरदार अदा कर सकते हैं। ये हाज़िमे सेहत होते हैं। चिया के बीजों में फ़ाइबर का आला मवाद यानी कि 11 ग्राम फ़ी औंस। आइए देखते हैं कि ग़िज़ाइयत का ये भरपूर ख़जाना लिए हुए चिया सीड्स हमारी ज़िंदगी में क्या अहम किरदार अदा कर सकते हैं। चिया सीड्स हाज़िमे सेहत होते हैं। चिया के बीजों में फ़ाइबर का आला मवाद यानी कि तकरीबन 11 ग्राम फ़ी औंस फ़ाइबर मौजूद होता है। ये फ़ाइबर आंतों की बाकायदा हरकत को बढ़ाने, कब्ज़ को रोकने और सेहतमंद आंतों के माइक्रोबायोम की मदद करने में मदद करता है। इसके अलावा चिया के बीजों में हल पजीर फ़ाइबर पानी को जज़्ब कर सकता है, जो कि एक जेल जैसा मादा बनाता है जो हाज़मे में मदद करता है और आपको ज़्यादा देर तक पेट भरा महसूस करने में मदद करता है। दिल की सेहत में चिया सीड्स के बीजों की बात की जाए तो चिया के बीज ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर होते हैं, ख़ास तौर पर अल्फ़ा लिनोलेनिक एसिड जो सोजिश या स्वेलिंग को कम करने और कोलेस्ट्रॉल की सतह को कम करने के लिए जाना जाता है। ये सेहतमंद चिकनाइयाँ बरकरार रखने में अहम किरदार अदा करता है। ये दिल की बीमारी के ख़तरे को कम करने और दिल के मजमूई काम को सपोर्ट करके आपको सेहतमंद रखते हैं। ये देखते हुए कि दिल की बीमारी सेहत की एक बड़ी आलमी तशवीश है, तो शिया सीड्स दिल की सेहत को बेहतर बनाने में मदद कर सकते हैं। चूँकि शिया सीड्स में POFAs यानी कि पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स ज़्यादा होते हैं, जो दिल की बीमारी से बचाव और सोजिश की खसूसियात लिए हुए हैं। शिया सीड्स में मौजूद फ़ाइबर कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी मदद करते हैं, जो कि दिल की सेहत को मज़ीद बेहतर बनाते हैं। शिया सीड्स ब्लड शुगर रेगुलेशन के लिए बहुत अहम किरदार अदा कर सकते हैं। शिया के बीज ज़ियाबीतस के शिकार अफराद के लिए एक बेहतरीन ग़िज़ाई ऑप्शन है, क्योंकि ये खून में शक्कर की सतह को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। आला फ़ाइबर की वजह से खून में ग्लूकोज़ की सतह को तेज़ी से बढ़ने से रोकते हैं और खून में शक्कर के जज़्ब होने को कम करते हैं। इसलिए शिया के बीज ज़ियाबीतस के मरीज़ों के लिए मौजू ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं। खून में शक्कर की सतह से मुतालिक इन लोगों के लिए चिया के बीज ग़िज़ा में एक कीमती इजाफ़ा हो सकते हैं। इनमें फ़ाइबर की ज़्यादा मिक़दार कार्बोहाइड्रेट्स के हाज़मे और जज़्ब करने के अमल को सुस्त करने में मदद करती है, जिसके नतीजे में खून में शक्कर की सतह ज़्यादा मुस्तहकम होती है। ये उन लोगों के लिए ख़ास तौर पर फ़ायदेमंद हो सकता है जिनको ज़ियाबीतस हो या जिनको ज़ियाबीतस पैदा होने का ख़तरा हो। आइए देखते हैं कि वज़न कम करने में चिया सीड्स का क्या किरदार है। चिया के बीजों को इस्तेमाल करना वज़न में कमी के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। चिया बीज वज़न कम करने की कुंजी हैं। उनके आला फ़ाइबर और प्रोटीन की सतह की वजह से चिया के बीज वज़न में कमी के लिए एक बेहतरीन तकमीली ग़िज़ा बनाते हैं। पानी में भिगोने के बाद बीज फूल जाते हैं, जिससे जेल की तरह का मवाद बनता है जो भूख को कम करता है, जो वज़न में कमी के मकसद को कामयाबी के साथ पूरा करते हैं। सेहत के लिए ये बहुत अच्छे हैं।
شیا سیڈز ہمیں آنتوں کی باقاعدہ حرکت میں مدد دیتے ہیں اور پانی جذب کر کے قبض کو دور کرتے ہیں، آنتوں کی خرابیوں کو دور کرتے ہیں، IBS سمیت ہاضمے کی خرابی کے امکانات کو بہت کم کر دیتے ہیں۔ فائبر اور پروٹین کا یہ مجموعہ آپ کے پیٹ کو بھرا بھرا محسوس کرنے میں مدد کرتا ہے اور آپ کی مجموعی کیلوریز کم ہوتی جاتی ہیں۔ ہڈیوں کی صحت کی بات کی جائے تو چیا کے بیج کیلشیم، میگنیشیم اور فاسفورس کا ایک بھرپور ذریعہ ہے۔ یہ سب مل کر ہڈیوں کو مضبوط رکھنے کے لیے ضروری غذائی اجزاء، ہڈیوں کی کثافت اور مضبوطی کو سہارا دینے کے لیے اہم کردار ادا کرتے ہیں، جس سے چیا کے بیجوں کو آسٹیوپروسس اور ہڈیوں سے متعلق دیگر مسائل میں استعمال کرایا جا سکتا ہے۔ فاسفورس، کیلشیم اور میگنیشیم ہڈیوں کی صحت کے لیے بہت اہم ہیں۔ چیا سیڈز ان سے بھرپور ہیں۔ ان لوگوں کے لیے جو لیکٹوز سینسیٹیو ہیں یا پودوں پر مبنی غذائیں کھاتے ہیں، ان کے لیے چیا کے بیج دودھ کی مصنوعات کا بہترین متبادل ہیں۔ باقاعدگی سے استعمال ہڈیوں کی مجموعی صحت اور ہڈیوں کی کثافت کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ یہ اینٹی آکسیڈنٹس مدافعتی صحت کی بھی حمایت کرتے ہیں اور آپ کے جسم کو انفیکشن اور بیماریوں کے خلاف لڑنے کے لیے بہت مدد کرتے ہیں۔ چیا کے بیج اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتے ہیں جو جسم میں فری ریڈیکل سے لڑنے میں مدد کرتے ہیں۔ یہ اینٹی آکسیڈنٹس ہمارے خلیات کو نقصان سے بچاتے ہیں اور دائمی بیماریوں کے خطروں کو کم کرتے ہیں۔ ان اینٹی آکسیڈنٹس کی خاص بات یہی ہے کہ یہ مدافعتی نظام کو بڑھاتے ہیں اور جسم کو بیماریوں سے لڑنے میں مدد دیتے ہیں۔ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور چیا کے بیج ہماری جلد کے لیے بھی بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ہماری جلد کو آکسیڈیٹو تناؤ اور بڑھاپے کی علامات سے بچانے میں مدد کرتے ہیں۔ مزید اس کے اومیگا 3 فیٹی ایسڈز جلد کی ہائیڈریشن کو برقرار رکھنے اور سوجن کو کم کرنے، صحت مند اور چمکدار رنگت کو فروغ دینے میں بھی مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ہماری دماغی صحت کو برقرار رکھنے میں بھی چیا سیڈز بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ چیا سیڈز میں موجود اومیگا 3 فیٹی ایسڈز دماغ کے لیے بہت ضروری ہیں۔ دماغی صحت اس پر انحصار کرتی ہے۔ چیا کے بیج روزانہ دماغی کام کرنے والے لوگوں اور یادداشت میں مدد کرنے کے لیے بہت اہم ہیں، یہاں تک کہ نیورو ڈی جنریٹو جیسی بیماریوں کو بھی دور کرتے ہیں۔ اس لیے زیادہ دماغی کام کرنے والے لوگوں کے لیے بھی چیا سیڈز کا استعمال ان کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ خواتین کی زندگی میں چیا سیڈز کیا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ چیا سیڈز کے فوائد خواتین کے لیے وسیع تر ہیں۔ وہ تمام ضروری اجزاء فراہم کرتے ہیں جو ہارمونل توازن، ہڈیوں کی صحت اور مجموعی صحت میں مدد کرتے ہوں۔ کیلشیم، میگنیشیم اور اومیگا 3 فیٹی ایسڈز کا یہ مجموعہ خواتین کے لیے زندگی کے مختلف مراحل میں، خاص طور پر حیض سے لے کر مینوپاز تک بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ کھلاڑی اور فعال طرز زندگی کے حامل افراد چیا سیڈز کو بہت پسند کرتے ہیں کیونکہ چیا سیڈز مستقل توانائی فراہم کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ جب آپ چیا کے سیڈز کو پانی میں بھگوتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ چیا کے بیج پانی کو جذب کر لیتے ہیں۔ پانی کو جذب کرنے اور جل بنانے کی ان کی صلاحیت ہائیڈریشن میں مدد کرتی ہے، آپ کو متحرک رکھتی ہے اور طویل عرصے تک اپنی بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتی ہے۔ چیا سیڈز کے اتنے فائدے سننے کے بعد یقیناً آپ کا سوال ہوگا کہ اسے کھایا کس طرح جائے۔ چیا کے بیج کھانے کے بہت سے طریقے ہیں۔ اپنی غذا میں چیا کے بیجوں کو شامل کرنا آسان اور قابل اطلاق ہے۔ چیا کے بیج کھانے کے کچھ آسان طریقے یہ ہیں۔ غذائیت بڑھانے کے لیے انہیں سموتھیز، دہی اور دلیا میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ انہیں بیکنگ کرتے ہوئے مفنز، روٹی یا انرجی بارز میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ چیا سیڈز کو مختلف پڈنگز، کسٹرڈ، اپنے پسندیدہ دودھ یا ڈیریز میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ اضافی کرنچ اور غذائیت کے لیے انہیں سلاد اور سیریلز میں بھی چھڑکا جا سکتا ہے۔ صبح کے وقت انہیں نہار منہ پانی میں بھگو کر بھی پیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دہی میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ دہی، پانی اور دودھ میں استعمال کرنے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ چیا کے بیجوں کو پہلے پانی میں بھگو کر رکھا جائے۔ جب یہ بیج پھول جائیں تو اس کے بعد انہیں اپنے دودھ، دہی یا پانی میں شامل کر کے انہیں کھایا جا سکتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ 24 گھنٹوں میں یا ایک پورے دن میں کتنے چیا سیڈز استعمال کیے جا سکتے ہیں؟ اس کا جواب ہے 1 اونس یا 28 گرام یا 2 کھانے کے چمچ۔ آپ 1 سے 2 کھانے کے چمچ اپنی روزانہ کی خوراک میں چیا سیڈز کے شامل کر سکتے ہیں۔ اس سے زیادہ کا استعمال اپھارا اور دیگر ہاضمے کے مسائل کا سبب بن سکتا ہے، اس لیے کوشش کیجیے کہ 1 سے 2 کھانے کے چمچ آپ اپنے دن کی روٹین رکھیے کہ چیا سیڈز کا ہمیں اتنا ہی استعمال کرنا ہے۔
شیا سیڈ سے زیادہ فائدہ کس طرح اٹھایا جا سکتا ہے، اس کے لیے آپ اپنے ماہر غذائیت سے بھی بات کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔